आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कलीम अहमद। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज वाराणसी के अपने दौरे के दौरान पीएम किसान स्कीम के तहत 20,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा की 17वीं किस्त जारी करेंगे। वज़ीर दाखिला अमित शाह मणिपुर में नस्ली मसले को हल करने की गरज से कुकी और मेतेई तबकों के साथ गुफ्तगू करेंगे। अमेरिका ने कहा है कि कौमी सलामती के मुशीर जैक सुलीवन के भारत दौरे से बाहमी ताल्लुकात मुस्तहकम होंगे। मुल्क के शुमाली हिस्सों में गर्मी की शिद्दत में कोई कमी नहीं आई है। मौसमियात के महकमे ने कौमी राजधानी के लिए रेड अलर्ट जारी किया है। और भारत की अंकिता रैना इटली में जारी WTA वेनेटो टेनिस ओपन के प्री क्वार्टर फाइनल में पहुंच गई हैं। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी आज प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के 20,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा की 17वीं किस्त जारी करेंगे, जिसे मुस्तफ़ीद होने वाले तकरीबन 9 करोड़ 26 लाख किसानों के खातों में मुंतकिल किया जाएगा। पीएम किसान स्कीम के तहत अब तक 11 करोड़ से ज़्यादा किसान कुंभों को 3,04,000 करोड़ से ज़्यादा की रकम फराहम की जा चुकी है। इस मौके पर वज़ीर आज़म कृषि सखी के तौर पर अपनी मदद आप ग्रुपों की 30,000 से ज़्यादा ख़वातीन को सर्टिफिकेट्स भी देंगे। आज वाराणसी के अपने दौरे के दौरान वज़ीर आज़म पीएम किसान सम्मेलन में शिरकत करेंगे। आकाशवाणी के नामा निगार ने खबर दी है कि तीसरी मरतबा वज़ीर आज़म के तौर पर हलफ लेने के बाद जनाब मोदी का वाराणसी का ये पहला दौरा है। वज़ीर आज़म कल बिहार जाएंगे। मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि मरकज़ी हुकूमत मणिपुर में तमाम शहरियों के लिए सलामती और तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के तईं मुकम्मल तौर पर पुरअज़्म है। कल नई दिल्ली में मणिपुर की सिक्योरिटी की सूरत हाल का जायज़ा लेने की खातिर बुलाई गई आला सतह की एक मीटिंग की सदारत करते हुए जनाब शाह ने कहा कि दाखिली उमूर की वजारत मेतेई और कुकीज़ दोनों ग्रुपों से बातचीत करेगी ताकि जल्द से जल्द आपसी इख्तलाफात को दूर किया जा सके। उन्होंने मणिपुर में अमन और भाईचारा बहाल करने के लिए मरकज़ी फोर्सेस की तैनाती पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि ज़रूरत पड़ने पर मरकज़ी फोर्सेस की तैनाती में इजाफा किया जाएगा और तशद्दुद करने वालों के खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई की जाएगी। जनाब शाह ने कहा कि मरकज़ी हुकूमत रियासत में सिक्योरिटी की सूरत हाल को मुस्तहकम बनाने में मणिपुर हुकूमत को भरपूर ताउन फराहम कर रही है। वज़ीर दाखिला ने राहती कैंपों की सूरत हाल, ख़ास तौर से खुराक, पानी, दवाओं और दीगर बुनियादी सहूलियात की दस्तयाबी का जायज़ा लिया। जनाब शाह ने मणिपुर के चीफ सेक्रेटरी को हिदायत दी कि वो बेघर होने वाले लोगों के लिए हिफ्ज़ाने सेहत और तालीम की सहूलतों और उनकी बाज़ाबादकारी को यकीनी बनाएं। अमेरिका ने ये बात दोहराई है कि अमेरिका के कौमी सलामती के मुशीर जैक सुलीवन के भारत दौरे से दोनों मुल्कों के दरमियान पहले से मौजूद मजबूत शराकतदारी को मज़ीद मुस्तहकम करने और भारत बहरुल काहिल खित्ते को और ज़्यादा खुशहाल बनाने में मदद मिलेगी। व्हाइट हाउस में मीडिया के अफराद से बात करते हुए अमेरिका के कौमी सलामती कौंसिल के राब्ताकार जॉन कर्बी ने भारत और अमेरिका को दो सबसे कदीमी और बड़ी जमहूरियतें करार दिया और कहा कि दोनों के दरमियान दोस्ती का एक मुनफरिद रिश्ता है। उन्होंने कहा कि जनाब जैक सुलीवन के दौरे का मकसद दोनों मुल्कों के दरमियान इश्तराक के कलीदी शोबों को वसअत देना है। इससे कबल जनाब जैक सुलीवन ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात की और उन्हें दो तरफ़ा ताउन के मुख्तलिफ शोबों, ख़ास तौर से अहम और उभरती हुई टेक्नोलॉजियों से मुताल्लिक़ इक़दामात पर पेशरफ्त के बारे में तफसील बताई। कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोभाल ने नई दिल्ली में अमेरिका के अपने हममनसब जैक सुलीवन के साथ अहम और उभरती हुई टेक्नोलॉजी से मुताल्लिक़ अमेरिका भारत पहल की दूसरी मीटिंग की सदारत की। कल मीटिंग के दौरान जनाब डोभाल और जनाब सुलीवन ने टेक्नोलॉजी से मुताल्लिक़ अहम नौइयत की साझेदारी के दूसरे मरहले के लिए विज़न मुकर्रर किया। ये आकाशवाणी है। मुल्क का पूरा शुमाली हिस्सा शदीद गर्मी की गिरफ्त में है। भारतीय मौसमियात महकमे IMD ने पेशगोई की है कि आज भी इस खित्ते में शदीद से बहुत शदीद गर्मी रहेगी। भारतीय मौसमियात महकमे ने दिल्ली और उत्तर प्रदेश समेत शुमाली भारत के कुछ हिस्सों में शदीद गर्मी के लिए रेड अलर्ट जारी किया है।
آج اتر پردیش، دلی، پنجاب، ہریانہ، چنڈی گڑھ، ہماچل پردیش، بہار، اتراکھنڈ اور جھارکھنڈ کے حصوں میں شدید سے بہت شدید گرمی کی صورتحال کا قوی امکان ہے۔ تاہم شمال مغربی بھارت کی جانب مغربی سمت سے ہونے والی موسم کی تبدیلی کے زیر اثر کل سے اس صورتحال میں رفتہ رفتہ کمی آنے کا امکان ہے۔ آج دلی، اتر پردیش، پنجاب، ہریانہ، چنڈی گڑھ اور مشرقی مدھیہ پردیش میں رات کے وقت میں بھی شدید سے بہت شدید گرمی کی صورتحال رہنے کا امکان ہے۔ ڈاکیومنٹری، شارٹ فکشن اور اینیمیشن فلموں کا 18واں ممبئی انٹرنیشنل فلم فیسٹیول ممبئی میں جاری ہے۔ اس سال 61 زبانوں میں 59 فلموں کی کل 314 فلمیں شامل کی گئی ہیں۔ آج فیسٹیول کے چوتھے دن کئی فلمیں دکھائی جائیں گی، جن میں دی لاسٹ شفٹ، آکاش گنگا، ٹیلز آف اوبلیوین اور دیگر فلمیں شامل ہیں۔ چین کے گوانگ ڈونگ صوبے میں موسلادھار بارش کے سبب مٹی کے تودے گرنے کی وجہ سے 5 افراد کی موت ہو گئی، جبکہ 15 افراد لاپتہ ہیں۔ مقامی انتظامیہ کے مطابق اتوار کو صوبائی شہر میزونگ کے کئی حصوں میں شدید بارش ہوئی۔ سیلاب، خشک سالی اور طوفان سے نمٹنے والے صوبائی ہیڈ کوارٹر نے کہا ہے کہ اب تک 13 افراد پھنسے ہوئے ہیں۔ کل سے اب تک گوانگ ڈونگ صوبے کے گھنی آبادی والے حصوں میں موسلادھار بارش ہو رہی ہے۔ چین کو کئی ہفتوں سے موسم کی بے حد شدید صورتحال کا سامنا تھا۔ سڑک ٹرانسپورٹ اور شاہراہوں کے مرکزی وزیر نتن گڈکری نے جموں کشمیر میں سڑکوں اور شاہراہوں سے متعلق پروجیکٹوں کا جائزہ لینے کے لیے سری نگر کے راج بھون میں ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ کی صدارت کی۔ اس موقع پر لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر میں بنیادی ڈھانچے سے متعلق پروجیکٹوں کے لیے وزیر اعظم نریندر مودی اور مرکزی وزیر نتن گڈکری کے تئیں اظہار تشکر کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم جموں کشمیر کے ایک مضبوط اور شاندار مستقبل کے لیے پوری ایمانداری سے کام کر رہے ہیں، اور انہوں نے اس بات کو اجاگر کیا کہ بڑے پیمانے پر بنیادی ڈھانچے کو فروغ دینے سے روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوئے ہیں اور مرکز کے زیر انتظام اس علاقے کی اقتصادی ترقی کو رفتار ملی ہے۔ سری لنکا کی بحریہ نے آج 4 بھارتی ماہی گیروں کو گرفتار کر لیا ہے۔ پڈوکوٹئی سے تعلق رکھنے والے یہ ماہی گیر مچھلیاں پکڑ رہے تھے۔ انہیں سری لنکا کی آبی حدود میں غیر قانونی طور پر داخل ہونے کی پاداش میں گرفتار کیا گیا ہے۔ بعد میں انہیں مزید پوچھ تاچھ کے لیے بندرگاہ لے جایا گیا۔ ٹینس میں اٹلی کے شہر کیبا میں آج بھارت کی انکتا رینا WTA وینیٹو اوپن ٹینس ٹورنامنٹ کے خواتین کے سنگلز کے پری کوارٹر فائنل میں پہنچ گئی ہیں۔ انہوں نے سیدھے سیٹوں میں اپنی حریف کھلاڑی چیک جمہوریہ کی ڈومینیکا سلکووا کو 7-5، 6-3 سے ہرا دیا۔ نیزہ پھینکنے کے مقابلے میں اولمپک اور عالمی چیمپئن نیرج چوپڑا آج فن لینڈ کے ترکو میں پاؤ نورمی اسٹیڈیم میں ورلڈ ایتھلیٹکس کانٹیننٹل گولڈ ٹور میں اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کریں گے۔ ایشیائی کھیلوں میں سونے کا تمغہ جیتنے والے اور ڈائمنڈ لیگ فائنل جیتنے والے کھلاڑی کا مقابلہ جرمنی کے میکس ڈیننگ سے ہوگا، جو 90 میٹر کلب کے سب سے کم عمر کھلاڑی ہیں۔ ٹینس میں بھارت کے یوکی بھامبری اور فرانس کے ان کے ساتھی کھلاڑی البینو اولیویٹی کا مقابلہ جرمنی کے شہر ہیل میں ATP ہیل اوپن کے مردوں کے ڈبلز کے پری کوارٹر میں ہینڈرک جیبنس اور کانسٹینٹ کی جرمنی جوڑی سے ہوگا۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج وارانسی کے اپنے دورے کے دوران PM کسان اسکیم کے تحت 20,000 کروڑ روپے سے زیادہ کی 17ویں قسط جاری کریں گے۔ وزیر داخلہ امت شاہ منی پور میں نسلی مسئلے کو حل کرنے کی غرض سے کوکی اور میتئی طبقوں کے ساتھ گفتگو کریں گے۔ امریکہ نے کہا ہے کہ قومی سلامتی کے مشیر جیک سولیون کے بھارت دورے سے باہمی تعلقات مستحکم ہوں گے۔ ملک کے شمالی حصوں میں گرمی کی شدت میں کوئی کمی نہیں آئی ہے۔ موسمیات کے محکمے نے قومی راجدھانی کے لیے ریڈ الرٹ جاری کیا ہے۔ اور بھارت کی انکتا رینا اٹلی میں جاری WTA وینیٹو ٹینس اوپن کے پری کوارٹر فائنل میں پہنچ گئی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔